अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। दुबई के एक होटल में कुछ पाकिस्तानी ठहरे हुए थे। नमाज का वक़्त हो गया। लोगों ने सोचा कि बाहर शदीद गर्मी है, लॉबी में ही जमात कर लेते हैं। एक अच्छी सी मेहराब वाली जगह भी मिल गई। उसमें एक इमाम खड़े हो गए। पीछे जमात ने नियत बांध ली। ऐन रुकात के दरमियान इमाम साहब नजरों से ओझल हो गए। नमाजी हैरान हो गए। फिर वो रकू करवाते नजर आए और फिर सजदे में नजरों से गायब हो गए। हत्ता कि उनका मुसल्ला भी रोपोश हो गया। लोगों ने सोचा, यार इतने बाकरामत बुजुर्ग हमारे दरमियान मौजूद हैं, हमें पता ही नहीं था। जमानो मकान की हदूद से आज़ाद मालूम होते हैं। बस कभी वो आ जाते और रुकात शुरू करवा के नजरों से ओझल हो जाते। जब आखिरकार नमाज खत्म हुई तो मुक्तदियों ने कहा, हजरत, आज आपका राज फाश हो गया है। ये तो बता दें कि ये क्या करामत है। बुजुर्ग ने फरमाया, खुदा जाने कौन कमबख्त बार बार लिफ्ट का बटन दबा रहा था। मुश्ताक अहमद यूसफी साहब कहते हैं कि एक दफा मैं सख्त बुखार की वजह से बेहोश हो गया। आंख खुली तो बेगम से पूछा, क्या मैं जन्नत में हूँ? बेगम ने कहा, अल्लाह ना करे, देख नहीं रहे, मैं सामने बैठी हूँ। बहू और बेटा बाहर जा रहे थे। बहू सास से बोली, माँ जी, चूल्हे ते दार रखिए, ख्याल रखना थल्ले ना लग जावे। सास बोली, ख्याल ते मैं अपने पुत्तर दा भी बड़ा रखिया सी, वो भी थल्ले लग गया। राणा साहब ने बंगाली बाबा का इश्तिहार देखा जिसमें बीवी को काबू करने के तावीज का लिखा हुआ था। राणा साहब ने फौरन इश्तिहार पे दर्ज फोन देखकर नंबर मिलाया। दूसरी तरफ बंगाली बाबा की बीवी ने फोन उठाया और बोली, बंगाली बाबा से 1 घंटे बात बात करें, अभी वो बर्तन धोने में मसरूफ हैं। कल बाजार में एक दुकान वाले से मैंने पूछा, कहाँ के हो? कहने लगा, भैया, हमारा ब्याह हो चुका है और अब हम कहीं के नहीं रहे। शोहर की सताई हुई एक औरत पे जिन आशक हो गया और उसे अपने साथ परिस्तान ले गया, जहां एक दीवार पे बेशुमार घड़ियां टंगी हुई थी। औरत ने पूछा, ये किस लिए हैं? जिन बोला, जमीन पर जब कोई झूठ बोलता है तो ये घड़ियां एक नंबर आगे चली जाती हैं। औरत ने एक जगह इशारा करते हुए पूछा, ये रुकी हुई क्यों है? जिन ने कहा, ये घड़ियां परहेजगारों और मुत्की लोगों की हैं। चूंकि वो झूठ नहीं बोलते, इसलिए ये रुकी हुई हैं। औरत ने पूछा, शादीशुदा मर्दों की घड़ियां कहाँ हैं? जिन ने कहा, उनको हमने घरों और दफ्तरों में छत पर लटकाया हुआ है, हम उनसे पंखों का काम लेते हैं। औरत ने पूछा, शादीशुदा औरतों की घड़ियां कहाँ हैं? जिन बोला, हमने उन्हें पावर हाउस रखा हुआ है, उनसे हम बिजली बनाते हैं। एक इंश्योरेंस कंपनी की नुमाइंदा खातून ने कहीं से मेरा सेल नंबर ले लिया और फिर रोजाना सलाम का व्हाट्सएप करने लगी। आज कॉल करके इंश्योरेंस पॉलिसी लेने का कहा। मैंने भी कहा, जिस पर आप रोजाना सलामती भेजती हैं, उसे भला इंश्योरेंस की क्या जरूरत है? एक बंदे ने अपनी सास को फैसलाबाद फोन करके कहा, आंटी जी, मेरी और आपकी बेटी की शादी को आज 25 साल हो गए हैं। सास बोली, ते हुन की तेरी पेंशन ला दईए। मैंने पड़ोसन के बच्चे को मारा। पड़ोसन लड़ने आई। मैंने पूछा, ये आपका बच्चा है? आपकी तो इतनी उम्र नहीं लगती। बस लड़ाई वहीं खत्म हो गई। शेख साहब चलगोजे खा रहे थे। बीवी कहने लगी, मुझे भी चखाओ। शेख साहब ने एक चलगोजा दिया। बीवी बोली, बस एक? शेख साहब बोले, हाँ, बाकी सबका जायका भी इसी तरह का ही है। एक लड़का बहुत कमजोर था, जिस्मानी तौर पे बिल्कुल हड्डियों का ढांचा। वो बाजार से गुजर रहा था और एक बहुत ही अमीर लड़की उसके पास एक कीमती कार में आकर रुकी और उसको अपने साथ अपने घर चलने की ऑफर करने लगी। बेचारा हैरान भी था और खुश भी कि इतनी अमीर लड़की, इतनी खूबसूरत लड़की क्या क़यामत ढा रही है। काश इससे मेरी शादी हो जाए, मैं भी अमीर हो जाऊं।
اور خوب عیش کروں۔ وہ راضی ہو گیا اور لڑکی کے ساتھ اس کے گھر چلا گیا۔ اس کا بنگلہ بہت عالی شان تھا، بہت سارے نوکر چاکر بھی تھے۔ لڑکی نے اسے لے جا کر ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا اور انتظار کرنے کو کہا۔ اس کے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے، مستقبل کے خوبصورت خواب کھلی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ لڑکی اپنے 2 بچوں کے ساتھ آئی اور بچوں سے بولی، دیکھو بچوں، اگر نیڈو نہیں پیو گے تو ایسے ہو جاؤ گے۔ نکاح کے وقت مولوی نے لڑکی سے پوچھا، فلاں بنت فلاں، کیا یہ لڑکا فلاں بنت فلاں کے ساتھ حق مہر شرعی مبلغ 50,000 کے تمہیں قبول ہے؟ لڑکی نے غصے سے کہا، اگر قبول نہ ہوتا تو یہ جو میں اتنی سج دھج کے بیٹھی ہوئی ہوں، کیا ایسے ہی بیٹھی ہوں؟ فضول سوال نہ کریں اور میرا نکاح پڑھوائیں۔ مولوی لڑکے سے، بیٹا یہ لڑکی فلاں بنت فلاں ساتھ اپنی 100 گز لمبی زبان کے تمہیں قبول ہے؟ ایک عورت اپنی کسی دلی مراد کے حصول کے لیے پیر صاحب کے آستانہ پر حاضر ہوئی۔ پیر صاحب نے مسئلہ سننے کے بعد فرمایا، بی بی یہ کام بہت مشکل ہے، مجھے اس کے لیے بڑی سخت اور کٹھن چلہ کشی کرنا ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے تھوڑی رقم بھی درکار ہوگی۔ عورت نے پوچھا، پیر صاحب کتنی رقم کی ضرورت ہوگی؟ پیر صاحب نے فرمایا، اتنی زیادہ رقم نہیں چاہیے، بس یہی کہ دنیا میں کم و بیش 1,24,000 انبیاء آئے ہیں، لہٰذا ہر نبی کے نام پہ 1 روپیہ دینا ہوگا۔ عورت بھی پیر صاحب کی طرح بہت پہنچی ہوئی تھی، جھٹ سے بولی، پیر صاحب ایسا ہے کہ آپ ایک ایک کر کے باسد ادب ہر نبی کا نام لیتے جائیں اور میں ہر نام کے بدلے 1 روپیہ پیش کرتی جاؤں گی۔ پیر صاحب تب سے بے ہوش ہیں۔ شیخ زندگی میں پہلی بار دمبا کھانے کے لیے ذبح کروا رہا تھا۔ دمبے کے پاس بیٹھ کر خود کلامی کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا، جگر اور گردوں کی تو کڑاہی بنے گی، نرم گوشت کے کباب بناؤں گا اور چربی سری پائے یخنی کے لیے الگ رکھوں گا، چمڑے کی جیکٹ بنواؤں گا اور اس کی اون شال بنانے کے کام آئے گی۔ کسائی چھری پکڑے اس کی طرف مڑا اور بولا، شیخ جی ایدی آواز بھی ریکارڈ کر لو، موبائل رنگ ٹون دے کام آئے گی۔ خاوند، تمہارے باپ کی آگ لگانے کی عادت ابھی گئی نہیں؟ بیوی، اب کیا ہو گیا؟ خاوند، پھر مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ میری بیٹی سے شادی کر کے خوش تو ہونا۔ ایک خاتون اپنے ہونے والے خاوند سے کہنے لگی کہ شادی کے بعد میں آپ کے سارے دکھ درد بانٹ لیا کروں گی، مگر مجھے تو کوئی دکھ نہیں۔ ہونے والے خاوند نے جواب دیا۔ بیوی بولی، جی جی میں شادی کے بعد کی بات کر رہی ہوں۔ ایک لڑکا درخت کے پیچھے لڑکی سے باتیں کر رہا تھا۔ پاس ہی سے ایک بابا جی گزرے اور بولے، بیٹا کیا یہ ہماری تہذیب ہے؟ لڑکا بولا، نہیں بابا جی، یہ ساتھ والے گاؤں کی بلقیس ہے، آپ کسی اور درخت کے پیچھے دیکھیں۔ سردار کی شادی ہوئی، اس نے منہ دکھائی میں بیوی کو گلاب کا پھول دیا۔ بیوی نے کہا، مجھے یہ نہیں چاہیے، کوئی سونے کی چیز دو۔ پھر کیا؟ سردار نے اسے نیند کی گولی دے دی۔ سردار نے ایک پریشر کوکر خریدا، اگلے دن واپس کر دیا۔ دکاندار نے پوچھا، واپس کیوں کیا؟ سردار بولا، گھر میں جوان بیٹیاں ہیں اور یہ سالہ سیٹیاں مارتا ہے۔ ایک سردار بینک لوٹنے گیا، وہاں گن دکھا کر سارا پیسہ لوٹ لیا، پھر بھی اس کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے سارے پیسے مینیجر کو دیے اور کہا، یار یہ سارا پیسہ تم میرے اکاؤنٹ میں جمع کر دو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔